अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम हर जाविये से। मैं हूं आपके साथ शुमाइल अर्शद। नाज़रीन, कल रात हमने देखा एक बड़ी अहम खबर आई कि वफाकी काबीना के जानिब से नैब मुजव्वज़ा तरमीम की मंजूरी के बाद कायम मकाम सदर सादिक संजरानी की जानिब से नैब ऑर्डिनेंस पर दस्तखत कर दिए गए हैं और नया सदारती ऑर्डिनेंस भी जारी किया गया है, जिसके मुताबिक चेयरमैन नैब तफ्तीश में अदम ताउन पर मुलजिमान के वारंट जारी कर सकेंगे। इसके अलावा नैब को तहकीकात के दौरान मुलजिम को गिरफ्तार करने का इख्तियार भी हासिल होगा। मुलजिम को 14 दिन के बजाय 30 दिन तक जिस्मानी रिमांड पर रखा जा सकेगा और इसके अलावा ये कि मुलजिम को अपनी बेगुनाही खुद साबित करना होगी और ये भी कि इंक्वायरी के खिलाफ किसी अदालत से भी रुजू नहीं किया जा सकेगा। तो अब सवाल ये पैदा होता है कि इसकी ज़रूरत क्यों पेश आई, इसके पीछे मकासद क्या हैं, इसका फ़ायदा क्या हो सकता है, इसके नुकसानात क्या हैं और क्या इस तरमीम को सियासी मकासद के लिए तो इस्तेमाल नहीं किया जा सकेगा। इस पर भी हम बात करेंगे। इसके अलावा एक और बड़ा अहम मामला, शंघाई ताउन तंजीम का इजलास भारत में हो रहा है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से वर्चुअल इजलास से खिताब किया गया और उसमें उनका ये कहना था कि भारत दोहरा मयार अपनाए हुआ है। एक जानिब हम देखते हैं कि भारत आप पाकिस्तान का लाइन ऑफ कंट्रोल ले लें, भारत में अक़लियतों के साथ जो सलूक किया जा रहा है, इसके अलावा मकबूजा कश्मीर में मामूली सी बात पर जिस तरह से मारा पीटा जाता है, वहाँ पर लोगों को उनकी जानें तक ले ली जाती हैं। तो भारत कहता कुछ है, करता कुछ है और जिस तरह से वो दुनिया में जाकर अपना चेहरा दिखाने की कोशिश कर रहा है, हकीकत उसके बिल्कुल बरअक्स है। तो सवाल ये पैदा होता है कि दुनिया क्या इस मुजरिमाना गफलत को नज़रअंदाज कर रही है और ये सारी सूरत हाल दुनिया की नज़रों से ओझल क्यों है, क्यों इस जानिब तवज्जो नहीं दी जा रही है, इस मामले पर हम बात करेंगे। इसके अलावा कुछ पाकिस्तान की मईशत पर भी हम बात कर लेंगे। IMF से मुआहिदा फाइनली तय हो गया है और पाकिस्तान ने 9 बड़ी यकीन दहानियों की भी जो शराइत थी वो मान ली हैं। अब हमने देखा कि IMF से जब मुआहिदा हुआ है तो मईशत भी कुछ संभली है। आया इसका फ़ायदा कलील मुद्दत में होगा या इसका फ़ायदा आगे चलकर होता रहेगा, इस पर भी हम बात करेंगे। और जो शराइत है पाकिस्तान पर लगाई गई हैं, क्या पाकिस्तान उसका मुतहम्मिल हो सकता है और आम आदमी को IMF के मुआहिदे से क्या फ़र्क पड़ने जा रहा है, क्या आम आदमी की ज़िंदगी कुछ बेहतर होगी, क्या कुछ महंगाई में कमी होगी, इस पर हम बात करेंगे। अब अपने मेहमानों से मैं आपका तारुफ करवा देती हूँ। सीनियर तजियाकार अब्दुल्ला हमीद गुल साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सर, आपका बहुत शुक्रिया हमें प्रोग्राम में टाइम देने के लिए। ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद काशिफ रफ़ीक हमारे साथ मौजूद हैं। मुनव्वर भट्ट ब्यूरो चीफ लाहौर हमारे साथ हैं। इसके अलावा इम्तियाज़ खान फरहान साहब ब्यूरो चीफ कराची हमारे साथ हैं। हम इन सबसे बात करेंगे। आप सबका बहुत शुक्रिया। सबसे पहले अब्दुल्ला हमीद गुल साहब, आपसे मेरा यह सवाल है, नैब तरमीमी ऑर्डिनेंस पर दस्तखत कर दिए गए हैं, आपको क्या लगता है इसके मकासद क्या थे, इसकी ज़रूरत क्या क्यों पेश आई और क्या ये किसी के लिए ख़तरे की घंटी भी है? बहुत शुक्रिया जी। बिल्कुल खतरे की घंटी है और कासिम के अब्बा के लिए खतरे की घंटी है, सीधी सी बात है। और उसकी वजह यह है कि एक इदारे के अंदर जो खुद एहतसाबी का अमल था वो आपके सामने आ गया। DGI SPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस बड़ी वाज़ेह थी और लोगों को सज़ा दी गई और उसके अंदर लेफ्टिनेंट जनरल रैंक के आदमी को जो है वो बर्खास्त किया गया। इसी तरीके से ब्रिगेडियर ऑफिसर्स को जो है वो निकाला गया और जिन जिन ने गफलत बरती 9 मई के वाक़यात के अंदर या कमज़ोरी दिखाई, तो उनको जो है वो जो मुकाफ़ात अमल था उसका सामना करना पड़ा। अब दूसरी तरफ ये है कि जो बहुत सारे लोग जिनको पकड़-धकड़ हुई, जिनके खिलाफ मुकदमात कायम हुए और बहुत सारे वाक़यात जो रूनुमा हुए 9 मई के बाद से, उसके हवाले से तो बड़ा वाज़ेह है कि जो उनके सरगना हैं, जो उनका जो बुनियादी जिसको आप कह सकते हैं जो मेजर प्लानर थे हम्म। और कल की तो स्टेटमेंट बड़ी ख़तरनाक है परवेज़ खटक की, क्योंकि परवेज़ खटक जो हैं वो वज़ीर आला रहे हैं और मेरे ख़्याल में मसनद-ए-इक़्तिदार के अंदर बिठाने वाले परवेज़ खटक का बहुत बड़ा किरदार है वज़ारत-ए-उज़्मा दिलवाने में। जी। दिफ़ा के मिनिस्टर भी रहे। उनकी जानिब से ये बयान आना कि इसके मास्टरमाइंड जो है वो खान साहब हैं, ये बहुत ख़तरनाक बात है और कल रात ही फिर इसका दस्तखत हो जाना, सादिक संजरानी साहब की जानिब मुख्तलिफ तरामीम जो है वो करना, उसमें 14 दिन से हटा के जो है वो 30 दिन जो है वो कैद कर दी और इसी तरीके से उसको जो जवाब है वो खुद देना है। यानी कि किसी वकील ने आपका केस नहीं लड़ना, जी। बल्कि आपको जवाब खुद दायर अपना अपना के मुकदमा जो है वो खुद लड़ना है। तीसरी बात
और फिर जो पार्डन हो जाता था पहले वो उसमें नहीं हो सकता। तो ये एक मेरे ख़्याल में बड़ा वाज़े इंडिकेशन है कि अगर इदारा अपने अंदर एहतसाब का अमल रख रहा है और वो इतने सीनियर ऑफ़िसर्स को घर भेज सकता है जुम्बिश-ए-कलम से, तो फिर उज़्मा के ओहदे पर रहे और उन्होंने गैर ज़िम्मेदारी दिखाई और उन्होंने फ़ौजी तनसीबात को निशाना बनाया। जी। मिलिट्री एक्ट के मुताबिक 102 लोगों के जो मुकदमात हैं, वो 17 फ़ौजी अदालतों में चल रहे हैं और उनको जो है ज़ाहिर है उसी हवाले से डील किया जाएगा और ये एक्ट जो है ये अफ़वाज पाकिस्तान को बाकायदा आईन पाकिस्तान जी। के रूह से मिला है। अब इसके अंदर इसकी ज़रूरत इसलिए पेश आई क्योंकि जो दीगर अदलिया थीं, उनके अंदर केस जो है वो तवातर का शिकार हो रहे थे, जी। उसके अंदर तब्दील हो रहे थे और बहुत सारे उन लोगों को बगैर जो सबूत उनके देखे, उनको बर्खास्त किया जा रहा था। बिल्कुल। इस वजह से फ़ौजी अदालतों को सामने आना पड़ा और अपना जी। किरदार अदा करना पड़ा। मैं समझता हूँ कि आने वाले वक़्तों में खान साहब के लिए बहुत मुश्किलात हो जाएँगी और ना सिर्फ़ खान साहब के लिए नहीं बल्कि उनकी बेगम जो है, उनको भी इसके अंदर जी। शायद लाया जाए। तो ये चंद यानी सवालात हैं, अहम हैं। जी, यानी आने वाले दिनों में खान साहब की मुश्किलात बढ़ सकती हैं। मुनव्वर भट्ट साहब, आपको भी ऐसा ही लगता है कि बड़े नाम अब इस शिकंजे में आने वाले हैं? तो कोई नहीं, सिर्फ ये बता दिया गुल साहब ने कि ये सिर्फ एक फ्रेम बनाया जा रहा है एक पीटीआई के लिए और उसके जो चेयरमैन है उनके लिए। तो मैं सबसे पहले तो इस कानून को कंडेम करता हूँ। इस वजह से नहीं कर रहा कि भी ये सिर्फ एक जमात के लिए या एक लीडर की है। मैं इस वजह से कि इसमें बेसिक ह्यूमन राइट्स जो है उसका ख्याल नहीं रखा गया। जो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड है कवानीन का वो बिल्कुल डिफरेंट है इस कानून के हवाले से। इस कानून को ड्रैकोनियन लॉ पहले भी कहते रहे थे, पीएमएलएन की क़यादत भी कह रही थी, पीपल्स पार्टी की क़यादत भी कह रही थी, और आज सिर्फ एक जो है एक मखसूस तबके को दोबारा चार्ज करने के लिए उसके लिए ये कानून में तरमीम की सही। गई है। तो ये कानून जो है वो मैं इसको कंडेम करता हूँ। इस तरह नहीं होना चाहिए। हमारी जो पहले ही डेमोक्रेसी और लॉ के हवाले से जो इंटरनेशनल रैंकिंग है वो बिल्कुल टेल में जा रही है और इस कानून की वजह से शायद हम बिल्कुल जो आखिरी मुल्क रह गए हैं एक दो उनके बराबर ही होंगे। इस तरह का कानून ही जब आप कोर्ट ऑफ लॉ जो है उसको आप पीछे कर देंगे और दूसरा ये 90 दिन का रिमांड, इसको बिल्कुल किसी तरीके से भी जस्टिफाई नहीं किया जा सकता। और तीसरी बात ये कि जुर्म साबित करना इन्वेस्टिगेशन तफ्तीशी अफसर का काम होता है, ना कि जो अक्यूज है मुल्जिम खुद करे, उसका सही। काम है कि वो अपनी सफाई दे। उसका काम है वो अपनी सफाई दे, लेकिन जुर्म उसे साबित करना जो है वो तफ्तीशी का काम है, मुल्जिम का काम नहीं है कि भी बिल्कुल। वो कहे कि नहीं इस तरह नहीं। ठीक है। अच्छा काशिफ, आपको क्या लगता है, क्या मकासद इसके लगते हैं? और जैसा कि अभी मुनव्वर साहब कह रहे थे कि कुछ इसके ख़ास ही मकासद नज़र आते हैं, आप क्या कहेंगे? देखें, अव्वल तो ये जो ऑर्डिनेंस रात को इतनी उजलत में साइन किया गया, इस ऑर्डिनेंस के ऊपर कहीं नहीं लिखा कि ये ऑर्डिनेंस का अहाता सिर्फ तहरीक इंसाफ की जमात होगी या उसका चेयरमैन होगा या उसकी अहलिया होगी। ये एक ऑर्डिनेंस है, अकाउंटेबिलिटी का अमेंडेड ऑर्डिनेंस है। इसका अहाता किस किस के ऊपर होगा, इसमें कौन कौन आएगा, ये वक्त साबित करेगा। देखें, इस वक्त ये तमाम वो कवानीन हैं जिनको तब्दील कर दिया गया था, नैब के कवानीन को तब्दील किया गया, उसके बाद उसके रिमांड को रिवर्स किया गया, उसकी इन्वेस्टिगेशन के सिलसिले को रिवर्स किया गया और हर चीज़ को रिवर्स किया गया ताकि जो मौजूदा रजीम बैठी थी, जिनको तहरीक इंसाफ के दौरे हुकूमत में इम्प्लीकेट किया गया मुख्तलिफ केसेस में, उनको जो सा वो अंडू किया जा सके या रिलैक्सेशन दी जा सके। अब ये सारा इन्होंने जब प्रोब कर लिया, जब सारी इन्वेस्टिगेशन कर ली, तो इनको ये लगा कि शायद किसी एक शख्स को गिरफ्तार करने में इन नैब की जो तरामीम थी उस जो की गई इस मौजूदा पीडीएम की हुकूमत आने के बाद, वो ही शायद रुकावट है। उन सारी तरामीम को अंडू कर दिया गया एक ऑर्डिनेंस के तहत। अब उसमें जो आपने 14 दिन से 30 दिन कर दिया,
چیئرمین نیب جو ہے وہ عدم تعاون پہ گرفتاری کے وارنٹ نکال سکتے ہیں. اور مزے کی بات یہ ہے کہ پہلے یہ ترمیم تھی کہ نیب جو ہے بطور ادارہ وہ طے کرے گا, وہ بتائے گا کہ ہاں کسی نے کرپشن کی یا نہیں کی تو کیسے کی, اور وہ اس کے ایویڈنس لے کے آئے گا. اب انہوں نے کہا جی ہم نے صرف الزام لگانا ہے, انویسٹیگیٹ کرنا ہے, ملزم کا کام ہے وہ اپنی صفائی دے کہ وہ بے گناہ ہے. کیسا عجیب منطق ہے. اچھا اب اس کے بعد آپ اس آرڈیننس کے ذریعے آپ کسی سیاسی شخصیت کو, اس کی سیاسی اکابرین کو, اس کی اہلیہ کو امپلیکیٹ کر بھی لیں, گرفتار کر بھی لیں, انویسٹیگیشن کر بھی لیں. اس چیز کی کیا گارنٹی ہے کہ اس آرڈیننس میں جو ہے وہ موجودہ حکمران نہیں آئیں گے؟ اس چیز کی کیا گارنٹی ہے کہ اس آرڈیننس کے تحت موجودہ بیوروکریٹ جو ہے وہ انویسٹیگیشن میں نہیں آ سکتے؟ اس چیز کی کیا گارنٹی ہے کہ جو پی ڈی ایم کی حکومت یہ سمجھ رہی تھی کہ نیب قوانین تبدیل کر کے ریلیکسیشن مل گئی ہے, وہ ساری ریلیکسیشن غیر محسوس طریقے سے انڈو ہو گئی ہے. سو میرا مطمع نظر یہ ہے کہ یہ آرڈیننس بظاہر یہ لگتا ہے کہ کسی ایک سیاسی شخصیت یا اس کی اہلیہ کو گرفتار کرنے کے لیے یہ تیاری کی جا رہی ہے, جو کہ میں کل بھی کہہ چکا ہوں کہ جولائی کے مہینے میں گرفتاری متوقع ہے. لیکن یہ بھی طے ہے کہ اس آرڈیننس کا جو دائرہ کار ہوگا وہ وسیع ہوگا اور وہ شاید موجودہ حکمرانوں تک بھی جائے. ٹھیک ہے. اچھا امتیاز صاحب, آپ کو کیا لگتا ہے کس مقصد کے لیے یہ ترامیم کی گئی ہیں, اور وہی جو بات ابھی کاشف کر رہے تھے کہ کچھ مخصوص لوگوں کو اس میں؟ دیکھیں شمائلہ, ایک بڑا مشہور شعر ہے, الجھائے پاؤں یار کا زلف دراز میں, لعاب اپنے دام میں صیاد آ گیا. اس کو تھوڑا تبدیل کر کے کر لیتے ہیں. الجھے گا پاؤں یار کا زلف دراز میں, آپ اپنے دام میں یہ صیاد آئے گا. یہ جو نیب ترامیم کابینہ لائی ہے بالکل اس کے دام میں یہ بھی پھنسیں گے. اگر اس کا امینڈمنٹ کے بعد اگر یہ جیسے ہمارے عبداللہ گل بھائی فرما رہے تھے, اگر یہ قاسم کے ابو آ بھی گئے اس کے اندر تو بھی انٹرنیشنلی یا نیشنلی آپ کو پروب کرنے میں مشکلات ہوں گی, لوگ نہیں تسلیم کریں گے. یہ رات کے اندھیرے میں جاری کردہ آرڈیننس کے ذریعے اندھا جو ہے وہ یہ امینڈمنٹس لائی گئی ہیں, وہی جو ابھی کاشف فرما رہے تھے, ریسٹور کیا گیا ہے, جو کہ خود انہوں نے امینڈ کیا تھا اس کو واپس لائیں. اور یہی پیپلز پارٹی, یہی مسلم لیگ نون, میری اطلاع کے مطابق مسلم لیگ نون میں اختلاف پایا جاتا ہے اس رات کو جو آرڈیننس آیا ہے, اور ایک بڑی میجورٹی جو ان کی لیڈرشپ کی ہے وہ اس بارے میں بہت ساری چیزیں یہ باتیں کر رہی ہے اس وقت سارے کر کے. دیکھیں ہمارے یہ بات ٹھیک ہے کہ ہمارے عدالتی نظام اور خاص طور پہ گزشتہ 3 مہینے کے اندر معزز اعلیٰ عدالت سمیت جو ہماری صوبائی عدالتوں نے کیا وہ نہیں ہونا چاہیے تھا. جب ہماری عدالت عظمیٰ نے 2-3 فیصلے اس طرح کے کیے, پھر ہمارے اسلام آباد ہائی کورٹ نے جو فیصلے کیے کہ جو ایک جورسڈکشن سے ابو جا رہے تھے, آپ دیکھیں وہ کوشچن ہو گئے اور ان کی پاور ساری کی ساری کمزور ہو گئی. اگر وہ رول آف لا کے ساتھ چلتے, ود ان کانسٹیٹیوشن چلتے, ود ان باؤنڈریز چلتے یہ ہماری عدالتیں, تو شاید اس طرح سے معاملہ نہیں آتا. یہ بالکل ٹھیک ہے عدالتوں میں نہیں ہے, تو عدالتوں کو کون درست کرے گا؟ عدالتوں کو درست کرنا بھی ہماری ذمہ داری ہے, اس لیجسلیٹو ادارے کی ذمہ داری ہے, اور اسی پریزیڈنٹ کی ذمہ داری ہے. جو ایک آرڈیننس کیا عدالتوں کے لیے نہیں آ سکتا کہ جناب یہ اب یہ, یعنی ایک بندہ جو کہ نیب کا چیئرمین ہوگا, جی یعنی عمل درآمد اس پہ مشکل نظر آتا ہے. دیکھیں مشکل نہیں, مشکل تو آرڈیننس آ گیا, امتیاز بھائی, آرڈیننس آ گیا, اس پہ عمل ہوگا. کا بھی نکلا ہے جی, ایک صادق سجرانی صاحب نے جو قائم مقام صدر تھے, انہوں نے ایک لیٹر عدلیہ کے متعلق بھی نکالا ہے تنخواہوں میں اضافے کا نہیں, میرے خیال ہے کمی کا ہے شاید وہ آرڈیننس شاید اس پہ. دیکھیں یہ تو سیدھی ایک طرح سے وکٹمائزیشن والی جیسی صورتحال نظر آ رہی ہے نا, جبکہ نیک نیتی ہوگی. اب یہ تو ہم دیکھیں گے کہ خان صاحب آتے ہیں یا پھر جو موجودہ حکمران ہیں وہ بھی اس میں آتے ہیں, یہ تو خیر وقت بتائے گا. دیکھیں قاسم کے ابو اکیلے ہیں, ٹھیک ہے, اس پہ ہم بات کرتے ہیں, ایک بریک لیتے ہیں. بہت سارے اس میں آ جائیں گے, ہم ایک بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد جب ہم واپس آئیں گے تو بھارت جو عالمی سطح پر جا کر اپنا چہرہ دکھانے کی کوشش کر رہا ہے وہ ایسا ہے نہیں ہے. بھارت کی جانب سے جو انسانی حقوق کی پامالیاں کی جا رہی ہیں اس پر ہم بات کریں گے ایک بریک کے بعد.
वेलकम बैक। वज़ीर आज़म का शंघाई ताउन तंजीम के इजलास से वर्चुअल खिताब किया गया, जिसमें वज़ीर आज़म की जानिब से ये कहा गया कि पाकिस्तान ने दहशतगर्दी के खात्मे के लिए बेपनाह कुर्बानियाँ दी हैं, और इसके अलावा ये भी कहा गया कि दहशतगर्दी की तमाम इकसाम की मजम्मत की जानी चाहिए, और भारत जिस तरह से इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियाँ कर रहा है उसके पीछे मकासद क्या हैं, अक़वाम आलम की जानिब से ये तमाम मामलात नज़रों से ओझल क्यों हैं, इस पर हम बात करते हैं। अब्दुल्ला साहब, आपसे मेरा यह सवाल है, ये तो एक तो हम देखते हैं कि भारत का दोहरा चेहरा है, वो दुनिया के सामने कुछ और है। भारत में जिस तरह से इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियाँ की जा रही हैं, लाइन ऑफ कंट्रोल की सूरत हाल को ले लें, मकबूजा कश्मीर की सूरत हाल को ले लें, आपको क्या लगता है अक़वाम आलम का इसमें क्या किरदार होना चाहिए, और क्या दुनिया का भी दोहरा मयार है इस मामले को लेकर? देखिए, म्यार तो दोहरा भी नहीं है, बल्कि मल्टीपल म्यार हैं। और दूसरी बात यह है कि भारत जो है वो इस टाइम पे अपने आप को बहुत बड़ा कोई चैंपियन समझने लग गया है, जब से अमेरिका यात्रा से वापस आए हैं। ये वो भूल गए हैं कि भारत के अंदर बड़ी अमेरिका मुखालफत है, और इसी तरीके से भारत के हवाले से अमेरिका के अंदर 75 जो कांग्रेसमैन थे, उन्होंने जिस तरह से सेनेटर्स ने खत लिखा एंटनी ब्लिंकन को, तो वो भी मेरे ख्याल में नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। यानी कि अगर एक तरफ पजीराई है तो दूसरी तरफ जगहसाई भी मौजूद है। अब देखना यह है कि भारत इस सारे सिलसिले में जो उनकी उम्मीदें हैं कि चीन के हवाले से एक किरदार अदा कर सकेगा और चीन को बैलेंस आउट कर पाएगा, ये मुमकिन नहीं होगा भारत के लिए, क्योंकि भारत जो है वो चीन के साथ तिजारत भी कर रहा है और दूसरी तरफ जो है वो डंडे भी खाता है बॉर्डर के ऊपर, और फिर उसके 67 सोल्जर जो है वो मार दिए जाते हैं फिस्ट फाइटिंग के अंदर, यानी कि हाथों और लातों की लड़ाई के अंदर जो है उनके बंदे मर जाते हैं। अब ये तमाम जो सूरत हाल है, इसके अंदर भारत एक इस खित्ते में अपना एक बरतर किरदार चाहता है, जो इसलिए मुमकिन नहीं है क्योंकि एक तरफ जो है वो न्यूक्लियर चाइना है, एक तरफ न्यूक्लियर पाकिस्तान है, एक तरफ न्यूक्लियर रूस है, और दरमियान में अफगानिस्तान है। इसलिए भारत का ये ख्वाब जो है वो जल्द से जो है वो चिकनाचूर हो जाएगा, और उससे लगी हुई उम्मीदें जो अमेरिका को हैं वो भी खत्म हो जाएंगी। अमेरिका को मुआशी बदहाली का भी शिकार है, और जी। यूक्रेन जंग के बाद अमेरिका तनहा भी हो गया। इसलिए जो पूरी दुनिया है वो इस टाइम पे सिर्फ फैसला साजी के अंदर वक्त ले रही है। इस टाइम पे वक्ती तौर पर तो वो अमेरिका के हाँ में हाँ मिला रहे हैं, सही। लेकिन थोड़े अरसे के बाद, क्योंकि यूनाइटेड नेशन की 2 रिपोर्टें मौजूद हैं जो ह्यूमन राइट्स की वायलेशन के हवाले से बाकायदा बताई गई हैं, और उसके अंदर भारतीय फौज को जो है बाकायदा मोरद इल्जाम ठहराया गया है, ड्रैकोनियन को लॉज उसके मौजूद हैं वहाँ, और कश्मीरियों के हवाले से, और इसी तरीके से नक्सलाइट्स के जी। हवाले से, और जो रेड कॉरिडोर जो भारत का है उसके हवाले से बहुत सारी ह्यूमन जी। राइट्स वायलेशन मौजूद हैं। तो भारत जो है वो तारीख के गलत धारे पे खड़ा हुआ है। वो ये समझ रहा है कि मगरिब की ईमा के ऊपर वो पाकिस्तान को दबा लेगा। बिल्कुल, बिल्कुल। पाकिस्तान के खिलाफ जिस तरीके से हर्जा सराई की गई और शंघाई ताउन तंजीम के अंदर जो वर्चुअल खिताब वजीर आजम साहब ने कहा, ठीक है, ये बात उन्होंने बिल्कुल सही की, सही। लेकिन मेरे ख्याल है कि पाकिस्तान की जो डिप्लोमेसी है, जो खारजा पॉलिसी है, वो बड़ी कमजोर है। सही। पाकिस्तान को अपनी खारजा पॉलिसी मजबूत करने की जरूरत है, और पाकिस्तान को एक फैसला कुन मरहले के अंदर दाखिल बिल्कुल। मेरे ख्याल में शायद वो हो चुका है, और हमें एक ऐसी पॉलिसी को सामने लाना पड़ेगा जो ऐसी हो कि हम एक अमेरिका के साथ जो अपने रिलेशनशिप है उनको भी सामने रखें, सही। जो चीन के साथ हैं उनको भी सामने रखें। अभी जो एक हालिया बड़ी डेवलपमेंट हुई है वो ये है कि हमने जो 3 ममालिक जिनके ऊपर सैंक्शंस थी, जी। उनके साथ हमने मुआहदा कर लिया है, एक ईरान, एक ईरान, ठीक अफगानिस्तान है। और एक रूस, और सही। इनके साथ हमने जो है बार्टर ट्रेड का मुआहदा किया है। ये एक मेरे ख्याल में वाज़े इंडिकेटर था जी। इस बात के लिए कि डिफॉल्ट नहीं होने दिया जाता। इसी वजह से पाकिस्तान को उन्होंने बेल आउट कर दिया। एन आखिरी दिन उन्होंने दबाव पूरा बिल्कुल, डाला कि बिल्कुल ठीक। पाकिस्तान किसी तरीके से अपने लॉन्ग रेंज मिसाइल जो है उसको तल्फ कर दे उस प्रोग्राम को, लेकिन पाकिस्तान नहीं माना। इसलिए भारत जो है उसको सवाए शर्मिंदगी के आने वाले वक्तों में और कुछ नहीं होगा, बिल्कुल। लेकिन पाकिस्तान को अपना हाउस इन ऑर्डर करना पड़ेगा। पाकिस्तान अगर अपने सही पत्ते खेले तो जी। मैं समझता हूं कि अमेरिका इस अपनी खित्ते खारजा में दोस्त पॉलिसी बन को के भी दोबारा बिल्कुल, आएगा। अपनी खारजा पॉलिसी को पाकिस्तान को मजबूत करना होगा। इम्तियाज साहब, आपको क्या लगता है कि पाकिस्तान अपना मौकिफ वाज़े कर सकेगा दुनिया के सामने? देखिए, किया है और बात सही है, हरदर्मी है उसकी। इस पे अगर हम अपने प्रोग्राम के तवज्जुह से हम ये कहते हैं कि चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी हुआ, चार्टर ऑफ इकोनॉमी की बात हो रही है, तो अब चार्टर ऑफ फॉरेन अफेयर की भी बात होनी चाहिए कि चार्टर ऑफ फॉरेन अफेयर बनाने के लिए, जिसकी वाकई सही कह रहे हैं अब्दुल्ला गुल साहब, हमें बहुत ज़्यादा ज़रूरत है।
کہ ہمارے پاس ایک مضبوط فورن افیئر ہمارے پاس پالیسی پوری کی ہونی چاہیے. اس کے لیے بھی ایک چارٹر آف فورن افیئر یا فورن پالیسی کوئی بھی نام دیا جا سکتا ہے کہ تمام کے تمام سیاسی زعماء، ہمارے اکنامکس، ہمارے سائنٹسٹ، ہمارے سارے بیوروکریٹ، ہماری اسٹیبلشمنٹ کے لوگ بیٹھیں اور یہ بھی لانگ رن ایک کم از کم اگر 15 20 سال کا ایک ٹرم رکھ کے ایک پالیسی بنائیں اور اس کو حکومت کسی کی بھی ہو اس کے اوپر وہ کاربند رہیں. جب دیکھیں اب یہ بہت بڑی چینج آ رہی ہے، اس میں کوئی نہیں، ون روٹ ون بیلٹ والی جو چل رہی ہے. شنگھائی کانفرنس جب بلاول بھٹو گئے تھے، ہمارے کتنے لوگوں نے تنزیہ کیا کیا باتیں کی تھی جب وہاں ہندوستان گئے تھے. اب یہ وہ اسی کا حصہ ہے نا. اب دیکھیں بیلاروس بن چکا ہے، آپ ایران بننے جا رہا ہے، اس قازقستان بن چکا ہے. اب یہ ساری پوری سیریز ہے. اگر آپ یہ چائنا سے آپ چلیں گے پوری پٹی لیتے ہوئے جائیں تو ہندوستان کے ہاتھ کچھ نہیں ہے. وہ وقت بھی شمائلہ ہم بہت جلد دیکھیں گے کہ جب یہ اپلیکیشنز دے رہا ہوگا ہندوستان کہ جناب اس کا حصہ مجھے بنا لیا جائے. میں اس کے ساتھ چلنے کو تیار ہوں، کیونکہ اب ڈالر جو ہے اس کی مونوپولی ختم ہونے والی ہے. آج نہیں کل، اور آنے والے وقت میں 5-7 سال لگیں گے، لیکن ڈالر کی مونوپولی ختم ہو رہی ہے. جب بارٹر میں جو ایران افغانستان جو ابھی عبداللہ گل صاحب فرما رہے تھے بالکل ٹھیک، پاکستان نے ایران، افغانستان، رشیا، ہم نے جو آپس میں کیا ایک بارٹر سسٹم کے اندر ہم نے یہ سارے کا سارا کیا. بہت بڑی چینج. دیکھیں لوگ جو بار بار بات کرتے ہیں کہ جی بھارت کے اقدامات کی مذمت ہونی، بھارت کی مذمت نہیں ہونی چاہیے بھائی. بھارت کو مرمت کی ضرورت ہے، مذمت کی نہیں ہے. اور اس میں بہت ساری بات، سوال یہی نا کہ مذمت تو ہو جاتی ہے لیکن مرمت کرے گا نہیں، وہ کون؟ دیکھیں آپ کو کیا لگتا ہے منور صاحب، مذمت تو ہو رہی ہے، مرمت کی کتنی ضرورت ہے؟ جب تک ہم اپنے گھر کو ٹھیک نہیں کریں گے ہم کسی کی مرمت بھی نہیں کر سکتے، صرف مذمت ہی کر سکتے. بالکل صحیح. اصل چیز یہی ہے. اور جو ہمارا سب سے بڑا مسئلہ اس ٹائم پہ ہے کہ بھی ہماری اکانومی جو ہے وہ بالکل کولیپس کرنے کے قریب پہنچی ہوئی تھی. تو یہ جو میرے بھائی نے یہ بات کی ہے کہ بھی مرمت کی ضرورت ہے، مرمت اس ٹائم ہوتی ہے کہ جب آپ کے گھر میں کھانے کے لیے کچھ دانے ہوں، جب آپ پوری دنیا میں کشکول لے کے پھر رہے ہیں اور آئی ایم ایف سے قرض مانگ رہے ہیں کہ بھی ہماری مدد کرو نہیں تو ہمارا کچھ نہیں پلے رہے گا، تو پھر اس طرح کے حالات میں آپ کسی کی مذمت کریں یا مرمت کریں گے؟ اس طرح نہیں ہے، آپ صرف بیگنگ کریں گے. فی الحال یہ گورنمنٹ نے جو پالیسی اپنائی ہے یہ اچھی ہے. دنیا میں بھارت نے جو کشمیریوں کے اوپر مظالم کیے ہیں اس کی نشاندہی کی ہے، اس کی مذمت بھی کی ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمیں اپنا گھر کو بھی ان آرڈر کرنا ہوگا. ہمارے اندر جتنی بھی اس ریجن میں تخریب کاری اور دہشت گردی کی موومنٹ چلی ہے اس میں ہمارے ملک کا کچھ نہ کچھ رول ضرور رہا ہے. اور یہ اسی وجہ سے بھارت نے پاکستان کو دنیا میں آئسولیٹ کرنے کی یہ کمپین چلائی تھی. جب ہم ابھی اچھی بات یہ ہے کہ ہم نے دہشت گردی کے خلاف جنگ شروع کی ہوئی ہے اور ہم نے قربانیاں بھی دی ہیں، لیکن یہ دہشت گردی کی سرپرستی ہم نے امریکہ کے سر پہ کی تھی. امریکہ کی سرپرستی میں ہم نے یہ طالبان بنائے تھے. اگر ہم نے یہ طالبان نہ بنائے ہوتے تو آج اس کو ختم کرنے کے لیے ہمیں ان کے خلاف جنگ نہ لڑنی پڑتی. اب بھی ہم مسلسل طالبان کے جو سیکشن ہے مختلف ان کے ساتھ حالت جنگ میں ہے. روزانہ ہمارے فوجی اور جوان جو ہے وہ شہادتیں نوش کر رہے. آج بھی ہم دہشت گردی کے خلاف جنگ لڑ رہے ہیں، آج بھی ہمارے جوان جنگ لڑ رہے ہیں. ہم نے جوتے کھانے کے بعد یہ فیصلہ کیا کہ ہم نے ان کو اپنی جگہ پہ پہنچانا ہے. صحیح ہے. ٹھیک ہے کاشف، آپ کیا کہیں گے، پاکستان کا موقف اب کیسا دیکھ رہے ہیں اس معاملے پر؟ دیکھیں پہلے تو اس بات کو سمجھ لینا چاہیے کہ بھارت اور امریکہ بغض پاک چین دوستی میں قربت میں آئے ہیں. یہ کوئی اپنے ان کی کوئی اور مقاصد نہیں تھے. وجہ یہ تھی کہ چین نے اپنا وزن پاکستان کے ساتھ ڈال دیا، انٹیکٹ ہو گئے اور ایک روٹ طے ہو گیا، ایک اکانومی کا روٹ طے ہو گیا، جس کے بعد اس خطے کو پاور بیلنس کرنے کے لیے امریکہ کے پاس کوئی دوسرا آپشن نہیں تھا کہ وہ بھارت کو اپنے ساتھ انٹیکٹ کرے. دوسری بات یہ ہے کہ بھارت آج تک جھوٹے پروپیگنڈے کے ذریعے الزام تراشی کر رہا تھا، لیکن بھارت کو ہمارے اوپر صحیح کرٹیسزم کرنے کا جو موقع فراہم ہوا وہ 9 مئی کے واقعات میں ہوا. اس کو آپ نظر انداز نہیں کر سکتے ہیں کہ جس وقت 9 مئی کا سانحہ پاکستان میں ہوا اور جو یہاں پہ جلوہ ہوا اور جو بلوہ ہوا اور جو یہاں پہ کہانیاں ہوئیں، اس کے بعد بھارتی میڈیا نے جو جس طریقے سے نیریٹو پیش کیا، اس کے بعد جب ریئیکشن میں اسٹیٹ نے، اداروں نے جو اس جلاؤ گھراؤ میں ملوث تھے ان کو امپلیکیٹ کرنا شروع
شروع کیا, گرفتار کیا, ان کے اوپر کیسز شروع کیے, تو بھارت نے ایک انسانی حقوق کی آڑ کے اوپر ایک پروپیگنڈا لانچ کرنا شروع کر دیا, جس کو تحریک انصاف کے لوگوں نے بھی جو ہے وہ سامنے لے کے آئے, نیریٹو بنانے کی کوشش کی. یہ وہ ایلیمنٹ تھا, یہ وہ نقطہ تھا جس کے اوپر پاکستان اپنا مقدمہ لڑ رہا تھا کہ مقبوضہ کشمیر میں بھارت نے انسانی حقوق کی پامالی کرتے ہوئے زبردستی اپنا تسلط قائم کیا. اب جس وقت 9 مئی کے واقعات کے بعد یہاں پر معاملہ شروع ہوا اور یہاں پہ امپلیکیٹ کرنا شروع کیا, تو بھارت نے جسٹیفیکیشن موڈ اڈاپٹ کرنے کی کوشش کی. سو بنیادی طور پہ ہمارے جو بدترین مخالفت ہے بھارت کے ساتھ, اس کو ہمارے اندر سے ایک ایسا فوڈ پرووائڈ کیا گیا جس کے اوپر اس نے اپنا نیریٹو بنایا. اور تیسری بات یہ ہے کہ دیکھیں, چور مچائے شور والی کہانی ہے. بھارت جو اپنے آپ کو ایک بڑی ڈیموکریسی کہتا ہے, اب تو اس کی جو سیکولر سٹیٹ تھی وہ تو فنڈامنٹل سٹیٹ بن گئی. وہاں پہ تو جہاں پہ مسلمان آبادی زیادہ ہے وہاں پہ پلان کر کے ہندوازم کو فروغ دیا جا رہا ہے, وہاں پہ کرسچینٹی کو جو ہے وہ ڈیمولش کیا جا رہا ہے, وہاں پہ جو مذہبی آزادی نہیں ہے, انسانی حقوق کی آزادی نہیں ہے. سو بنیادی طور پہ وزیر اعظم نے جو پیغام دیا, ان کا یہ کہنا تھا کہ آپ اگر ہمارے اوپر یہ بات کرتے ہیں انسانی حقوق کی, دہشت گردی کی, تو آپ جو پنیریے لگا کے بیٹھے ہوئے ہیں انڈیا کے اندر, آپ نے جو مقبوضہ کشمیر کے اندر کیا ہوا, بھارت کہتا ہے لیکن اپنے گریبان میں پہلے جھانکنا بھی ضروری ہے. ٹھیک ہے کاشف, ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد ہم واپس آئیں گے تو بات کریں گے IMF کے معاہدے کی. عوام کو اس سے کیا فائدہ ہونے جا رہا ہے؟ ڈالر تو تقریباً 16 روپے سستا ہو گیا ہے, عوام کی زندگی پر اس کا کوئی اثر ہوگا کہ نہیں, اس پر بات کریں گے ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک. ایک جانب ہم نے دیکھا کہ IMF کا معاہدہ ہوا ادھر, اور ادھر ہم نے دیکھا کہ فوراً اس کے اثرات بھی سامنے آنا شروع ہو گئے ہیں. ہم نے یہ دیکھا کہ جو ڈالر کی قیمت پچھلے دنوں میں اوپر جا رہی تھی وہ اب نیچے آ گئی ہے, روپے کی جو قدر ہے اس میں کچھ بہتری آئی ہے. آنے والے دنوں میں اس کے کیا اثرات مرتب ہوں گے اور عام آدمی کی زندگی پر اس IMF کے معاہدے کا کیا اثر پڑے گا, کیا کچھ مہنگائی کم ہوگی یا نہیں ہوگی, اس پر بات کریں گے. کاشف, آپ کو کیا لگتا ہے یہ معاہدہ ہمیں کیا فائدہ پہنچائے گا؟ شمائلہ, IMF پہ بات کرنے سے پہلے صرف 1 منٹ کے لیے میں یہ بتا دوں اپنے دیکھنے والوں کو کہ تحریک انصاف کی جو گلگت بلتستان میں حکومت تھی وہ بھی عنقریب ختم ہونے کے لیے تیاریاں کر لی گئی ہیں. وزیر اعلیٰ نااہل ہو گئے ہیں اور صوبائی وزیر صحت گلبہار خان جو ہے انہوں نے فارورڈ بلاک بنانے کا اعلان کر دیا ہے, اور گلبہار خان ہی ممکنہ طور پہ وزیر اعلیٰ کے امیدوار ہو سکتے ہیں اپوزیشن پارٹیوں کے ساتھ ملا کے. لہٰذا جو ایک سیف ہیون تھا تحریک انصاف کے پاس, گلگت بلتستان ہاؤس یا گلگت بلتستان کا ایریا جہاں پہ وہ اپنے لوگ چھپے ہوئے تھے, وہ بھی ان سے عنقریب ختم ہونے کے چانسز بن گئے ہیں. جہاں تک بات ہے IMF کی, دیکھیں IMF کی ڈیل کے اوپر میں تو کہتا ہوں جی ون اینڈ اونلی جو اپریشیٹیبل ایفرٹ ہے وہ ہے وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف صاحب کی. اس میں کسی اور کی ایفرٹ نہیں ہے کہ انہوں نے جا کے جس طریقے سے ٹیلی فون کیے, ریکویسٹ کی, اپروچز کی, اور IMF کی ڈیل ہو گئی. اچھی بات ہے ڈالر نیچے آ گیا, اور ڈالر نیچے آنے کا اللہ کرے کہ ٹرکل ڈاؤن ایفیکٹ کے تحت مہنگائی جو ہے وہ کم ہو, لوگوں کو مہنگائی جان چھوٹے, کو کمی آ جائے اس میں. اور یہ آئے گی, اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ جو بجٹ ہے گو کہ اس میں ہم نے بہت ساری کمٹمنٹس دی ہیں. ہم نے ٹیکس انکریز کرنے کی کمٹمنٹس دی ہے, ہم نے ذرائع مبادلہ جو ہے اس کے ذخائر بڑھانے کی کمٹمنٹس دی ہیں, ہم نے جو سبسڈیز کم کرنے کی کمٹمنٹس دی ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ وہ جو کمٹمنٹس ہم دے چکے ان کمٹمنٹس کو اور انتخابی جو ماحول ہے اس کو کیسے کمپیٹیبل بناتی ہے موجودہ حکومت, کہ ایک طرف آپ ٹیکسز لگا رہے ہوں گے, دوسری طرف آپ مہنگائی کم کر رہے ہوں گے. ڈالر جو ہے وہ 15-20 روپے نیچے آیا, مزید 15-20 روپے نیچے آ جائے, لیکن ڈالر نیچے آنے کے بعد اگر اس کی فیول پرائسز پہ امپیکٹ آئے گا, اگر اس کی اشیاء خرد و نوش پہ امپیکٹ آئے گا, اس کی الیکٹریسٹی پہ امپیکٹ آئے گا, اس کی گیس کے بلز پہ امپیکٹ آئے گا, تو عوام جو ہے وہ دیکھے گی کہ IMF کا ریلیف عوام تک پہنچا, حکومت کی پالیسیز کا فائدہ عوام تک ہوا. اور اگر ایسا نہیں ہوا, ہم صرف اس بات پہ خوش ہے کہ IMF کی ڈیل ہمیں مل گئی اور یہ سٹیمپ ہو گیا کہ ہم ڈیفالٹ نہیں کرنے جا رہے, اور جو انٹرنیشنل کمیونٹی ہے ان کا ٹرسٹ ہمارے اوپر ہوگا اور وہ انویسٹمنٹ کریں گے, وہ ہمیں فائنینشلی بوسٹ کریں گے. تو عوام جو ہے اس نے ووٹ دینا ہے اپنی اسودگی کے اوپر. اگر عوام کو اسودہ نہیں کریں گے تو ان کے لیے الیکشن جو ہے وہ مشکل ہو جائے گا. بالکل ٹھیک کہا آپ نے. منور, آپ کو کیا لگتا ہے اس بار IMF کا کشکول ٹوٹ جائے گا یا پھر آگے بھی ہم کشکول لے کے گھومتے رہیں گے؟
नहीं, मुझे तो लगता है कि अभी एक आईएमएफ का पैकेज और लेना पड़ेगा हुकूमत को। अभी तो ये सिर्फ ये है कि इकोनॉमी को स्टेबल करने के लिए उन्होंने स्टेप लिए हैं, जिसके नतीजे में हमारी स्टॉक भी ऊपर बढ़ी है और डॉलर की प्राइस भी थोड़ी कम हुई है। लेकिन जो बात काशिफ कर रहे थे वो सबसे इम्पोर्टेंट ये है कि जब तक अवाम को रिलीफ नहीं मिलेगा तब तक ये सारी चीज़ें जो हैं बेमायनी है। इस वक्त पोजीशन ये है कि भी हर मार्केट का अपना रेट है, कोई कंट्रोल करने वाला नहीं। तो जो भी जहाँ पे हुकूमत है, निगरान है या मुस्तकिल है, उनको चाहिए कि वो अपने अपने डिप्टी कमिश्नर है उनको दफातर से बाहर निकाले। मार्केट कमेटियाँ उनके कंट्रोल में, रेड लिस्ट वो निकालते हैं, जो रेड लिस्ट निकालते हैं उसके ऊपर अमल भी कराएं। पेट्रोल की कीमत कम हुई लेकिन जो बसों के किराए वो कम नहीं हुए। बिजली थोड़ी महंगी हुई लेकिन फौरन उसके साथ ही जो चीज़ें कीमत बढ़ गई। तो ये वाला जो मैकेनिज्म है मार्केट का, उसको भी देखना पड़ेगा। और ये हुकूमत का काम है, जब आपने डॉलर को इस जी जगह पे ले आए और आपकी बाइंग सस्ती हो रही है, तो फिर उसका अल्टीमेट रिलीफ अवाम को भी मिलना चाहिए। और जो चीज़ें जो बिला वजह महंगी की गई थी उनको सस्ता भी होना चाहिए। ये उम्मीद तो हम रख रहे हैं कि चीज़ें महंगी होंगी, लेकिन ये सिर्फ उम्मीद है, क्योंकि ऐसा होता कभी नजर नहीं आया कि एक बार जो चीज़ ऊपर चलेगी उसकी कीमत दोबारा नीचे आ जाए। अब्दुल्ला साहब, आपसे मेरा यह सवाल है, अगले इलेक्शन जब भी होंगे उसमें जो भी जमात हुकूमत बनाएगी, आपको क्या लगता है कि उसके आईएमएफ के साथ क्या मामलात होंगे? क्योंकि इल्ज़ाम तो यही लगाया जाता है, अगले पिछलों पे इल्ज़ाम लगाते हैं, पिछले अगलों पर इल्ज़ाम लगाते हैं कि मुल्क का कबाड़ा करके गए हैं। आपको क्या लगता है क्या होगा आगे? देखिए, एक बात तो तय थी, जिस दिन आपने आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक के कहने के ऊपर स्टेट बैंक को जो है बिल्कुल खुली छूट दे दी, तो नतीजा तो यही होना था, जो आपकी इकोनॉमी का कोलैप्स होना था। ये तो पिछली हुकूमत में हो गया। मौजूदा हुकूमत जो है, फिलहाल तो नज़र यही आ रहा है कि जब भी इलेक्शन होंगे, तो यही जो पीडीएम के लोग हैं, आपस में कोई इनका कोई अंडरस्टैंडिंग बन के एक कोएलिशन गवर्नमेंट बनेगी। तो कोएलिशन गवर्नमेंट तो ऑलरेडी है, इनकी जो कारकर्दगी है, वो तो सिफ़र है। ये तो एक हकीकत है। अब वज़ीर-ए-आज़म साहब का जहाँ तक क्रेडिट है, यकीनन उनको जाता है, लेकिन वज़ीर-ए-आज़म साहब तो खुद आर्मी चीफ को सराह रहे हैं कि आईएमएफ की ये जो डील कराने में उनका किरदार है, क्योंकि रियलिटी ये है कि पाकिस्तान की फ़ौज को ट्रस्ट किया जाता है, पाकिस्तान की हुकूमत को ट्रस्ट नहीं किया जाता। ये एक बहुत अफ़सोसनाक बात है, चाहे वो अरब दुनिया हो, चाहे वो चीन हो, चाहे वो अमेरिका हो या कोई और। हाँ। अब दूसरी बात जो है, वो है आपकी डॉलर के हवाले से। देखें, आपकी जो इकोनॉमी है, आपको एक पैराडाइम शिफ्ट के ऊपर जाना पड़ेगा। आपको ये बार्टर ट्रेड में आप बात कर रहे हैं, तो फ्यूल की प्राइसेज़ जहाँ आपने 105 मेगावाट बिजली जो है लेके ईरान की जो वायलेशंस हैं, जो कि इंटरनेशनल उसके ऊपर सैंक्शंस हैं, उसकी वायलेशन की है। आपने तिजारती मंडियाँ वहाँ खोल के वायलेशन की है। आप अफ़गानिस्तान और रूस से बार्टर ट्रेड कर रहे हैं। इसका मतलब ये है कि आपको वो तेल ईरान से लेना पड़ेगा और वो सस्ता आपको मिल जाएगा। और सही। इस तरह से आपका जो आपको डॉलर में पेमेंट करनी है ऑयल बिल की, वो आपको नहीं करनी पड़ेगी। ये तो एक आपको वो पैकेज है जो कि आपको बोल्ड स्टेप्स लेके करना पड़ेगा। सही है। दूसरी तरफ ये देखना है कि ये 4 बिलियन से लेके इसको उठा के 11 बिलियन पे लेके जाना है। और मैं इत्तेफाक राय रखता हूँ कि आपको मजीद एक पैकेज लेना पड़ेगा, क्योंकि फिलहाल ये जो आर्जी अरेंजमेंट है, लेकिन साथ ही साथ हुकूमत को अपने अखराजात जो है वो कम करने पड़ेंगे और पाकिस्तान के अवाम को रिलीफ देना पड़ेगा, जो कि नहीं मिल रहा। सही है। आपको अभी ये चीज़ें अशियाए खुर्दोनोश महंगी होंगी, क्योंकि फ्यूल प्राइसेस ऑलरेडी इंटरनेशनल मार्केट में तो कम हो रही हैं, लेकिन ये है कि पाकिस्तान में वो बढ़ती नजर आ रही हैं। अभी आपने बिल्कुल। हालिया पेट्रोल लेवी जो है वो बढ़ते देखी, गो के प्राइसेस दुनिया में कम हुई हैं, लेकिन पाकिस्तान में कीमतें बढ़ गई हैं। इसका इफेक्ट ये हो रहा है कि पाकिस्तान के अंदर जो इंडस्ट्री है वो ठप होकर रह गई है और इंडस्ट्री के लोग जो है जी। वो भाग रहे हैं दीगर ममालिक की तरफ। तो सही है। प्रोडक्शन नहीं होगी, इकोनॉमी दिन ब दिन कमजोर होगी और आम आदमी जो है उसमें ये शक्कत नहीं है। टैक्स नेटवर्क आप बढ़ा पा नहीं रहे। बिजली के हवाले से ये सुन लें कि 450 अरब रुपए की बिजली जो है वो चोरी हो रही है। तो फिर ये किसने रोकना है? क्या शुमाइला साहिबा ने रोकना है या अब्दुल्ला गुल ने रोकना है या बिल्कुल। न्यूज़ वन ने रोकना है? उन्होंने तो रोकना नहीं है, उन्होंने तो इंडिकेट करना है। सही है। रोकने के जिनके पास इख्तियारात हैं, तो जो 450 अरब की बिजली को नहीं रोक सकते, वो आप बताएं कि मार्केट के रेट को कैसे स्टेबल बिल्कुल करेंगे? बिल्कुल इसका बिल्कुल ठीक। मतलब यह है कि ये जो निज़ाम चल रहा है, जो कमिश्नरेट्स हैं या हुकूमत का जो वर्किंग निज़ाम है, वो बिल्कुल कोलैप्स हो गया है। कई ऐसे वज़ीर हैं जो बगैर ओहदों के हैं और उनके पास पोर्टफोलियो नहीं है, लेकिन 85 वज़ीर और उसके अलावा दीगर लोग जो है उसमें शामिल हैं। तो ये बिल्कुल। कॉम्बिनेशन आपका चलेगा नहीं और आइंदा वाली हुकूमत जो है वो भी कोलैप्स होगी, क्योंकि मौजूदा जो सिस्टम चल रहा है उसके अंदर ये हुकूमत तो नाकाम हुई है
اور جو آنے والے وقتوں میں بھی یہ کوئی ان کے پاس کوئی جادو کی چھڑی نہیں کوئی آنی، ایسا تیر یہی نہیں لوگ ہوں گے، کوئی ایسا یہی تیر طریقہ نہیں مار کار لیں گے. ہوگا. بالکل ٹھیک ہے. امتیاز صاحب آپ کو کیا لگتا ہے؟ دیکھیں آئی ایم ایف کے فنڈ سے مہنگائی کا کوئی تعلق بنتا نہیں ہے، کیونکہ مہنگائی براہ راست صرف پیٹرول کو آپ ڈیزل کو کہہ سکتے ہیں کہ جو آپ امپورٹ کرتے ہیں، ادروائز جتنے ہیں دودھ، کراچی کی مثال لے لیں، ہاں 220 سے 250 روپے کلو دودھ اپنی مند مانی کر کے بیچ رہے ہیں. کل کمشنر صاحب نے فرمایا 180 روپے سیل ہوگا، اور ایک دو جگہ نظر آئیں تصویریں ہمیں بھیجی گئیں کہ اسسٹنٹ کمشنر کی نگرانی میں 180 روپے کلو دودھ بیچا گیا ہے. آج کمشنر آفس کے دروازے بند کر دیے، کوئی بات کرنے کو تیار نہیں ہے کمشنر آفس کا، نہ کمشنر تیار ہے بات کرنے کو، نہ اسسٹنٹ کمشنر، نہ شہر میں کوئی پارٹی نظر آ رہی ہے کہ بھئی جا کے 180 روپے پہ بکوا رہی ہو. یہ جو ہے آپ کو انٹرنل مانیٹرنگ کرنی پڑے گی. آپ انٹرنیشنل مانیٹرنگ فنڈ کی طرف اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. آپ کو مہنگائی قابو پانا ہے. بٹ صاحب جو فرما رہے تھے، عبداللہ گل صاحب نے جو فرمایا، آپ کو انٹرنل ایکشن لینا پڑے گا. اور دوسری بات جو عبداللہ گل صاحب نے فرمائی انتہائی اہمیت کی عامل ہے، وہ جو 105 میگا واٹ آپ لے رہے ہیں ایران سے، اور پھر جو آپ نے بارڈر پہ جو ایک سسٹم مارکیٹنگ کا قائم کیا ہے، وہ سینکشن ہوتے ہوئے بھی کیا ہے نا آپ نے. تو یہ فیول امپورٹ کرنے میں وہاں سے کیا ہے، آپ کو وہاں پہ تو بہت ایزی ہے. کیا یہ ریالٹی نہیں ہے کہ ایک بڑا حصہ وہاں سے اسمگلنگ ہوتا ہے؟ وہاں سے کتنا کروڑوں لیٹر ڈیزل پیٹرول جو ہے اسمگل ہو کے آ رہا ہے. آپ کو ایکشن لینا پڑے گا نا. آپ کو کھڑا ہونا پڑے گا، بولنا پڑے گا امریکن سرکار سے بھی، سب سے بھی، کہ یا تو آپ ہمارے ساتھ آگے کھڑے ہو. جیسے وہ ایران کا ایک معاہدہ موجود ہے، اس پہ آئی تھنک کہ پتہ نہیں وہ میچور ہوا نہیں ہوا، کہ 18 بلین ڈالر جو ہے وہ فائن ہو سکتا ہے پاکستان پہ، کہ جو یہ 2023 میں اس کو اسٹارٹ کرنا ہے یا کمپلیٹ کرنا ہے. یہ تو گیس ہمیں پائپ لائن کا، جی باس، گیس پائپ لائن کا. ہاں گیس پائپ لائن والا. تو آپ کو یہ بولڈ انیشیٹو لینے پڑیں گے. اب جب آپ ون روٹ ون بیلٹ والا معاملہ چل رہا ہے تو آپ لیں آگے، تاکہ ایک دوسرا جو انٹرنیشنل جو بھی معاملہ ہے وہ سامنے آنا چاہیے. لیکن مہنگائی کے لیے شمائلہ آپ کو یہ جو سسٹم ہے، جو آپ کا انٹرنل نظام ہے، اس کو ٹھیک کرنا پڑے گا. یہ بدقسمتی ہے کہ ہم سارا رخ حکومتوں کی طرف تو رکھتے ہیں. دیکھیں میں انتہائی معذرت کے ساتھ کہ حکومتوں کے اتنے اخراجات نہیں ہوتے، بھلے 200 وزراء ہوں، چند ارب یا 10 11 12 ارب کی بات ہوتی ہے، لیکن اصل میں معاملہ یہ ہے کہ جو ہمارا بزنس مین ہے، کم از کم 100% نہیں تو پھر اس کا 200% مطلب کے ہے اوپر. شیخ رشید صاحب نے بالکل یہ صحیح کہا ہے کہ آئی ایم ایف معاہدے سے غربت، مہنگائی اور بے روزگاری میں اضافہ ہوگا، آپ کو اور ایکشن لینا عام پڑے آدمی گا کو اور اس کا تنخواہیں بڑھانی پڑے کوئی گی. فائدہ ٹھیک بالکل ہے نہیں تنخواہیں ہوگا. بڑھانی پڑیں گی. ٹھیک ہے، آپ کو میں اپنے تمام مہمانوں کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گی. عبداللہ حمید گل صاحب آپ کا بہت شکریہ، کاشف آپ کا بہت شکریہ، منور امتیاز خان فاران صاحب، اب چاروں مہمانوں کا بہت شکریہ. اب دیکھنا یہ ہے کہ آئی ایم ایف پر آخر اکتفاق کب تک. حکومت کو کچھ اہم فیصلے لینے ہوں گے، اپنی ترجیحات کو بدلنا ہوگا، تبھی جا کر ملک ترقی کی راہوں پر گامزن ہو سکے گا. آج کے پروگرام سے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.